अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हॉरर कहानियाँ पॉइंट। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कहानी यूँ शुरू होती है कि स्कूल के बाहर बच्चे जमा थे। स्कूल का दरवाज़ा भी खुला हुआ था। प्राइमरी स्कूल पंजीरा पुल में नूर मस्जिद के पास वाक़ था। मेरी आदत थी मैं हमेशा मुकर्ररा वक्त से 15 मिनट पहले स्कूल पहुंच जाता था। ये इत्तेफाक था कि मैं आज 10 मिनट लेट था। मुझे स्कूल पहुंचने पर सबसे पहले जो झटका लगा वो ये था कि आज बच्चे स्कूल के अंदर क्यों नहीं जा रहे हैं। आज छुट्टी का ऐलान भी नहीं हुआ था। रात गए हल्की हल्की बारिश जरूर हुई थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि बच्चों की छुट्टी कर दी जाए। मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाई। रफाकत, जिलानी, फैज मोहम्मद और फैजू, मोहम्मद अली, आरिफ, पाकोला, जहांगीर और दीगर दोस्त एक जगह मौजूद थे। जिलानी की वालदा की नौकरी शाम की शिफ्ट में थी। स्कूल की चाबी इनके पास भी होती थी। कभी कभार चपरासी ताले की चाबी भूल आता। हेड मास्टर साहब जिलानी को घर भेजकर ताले की चाबी मंगवा लेते थे, क्योंकि जिलानी का घर चंद कदम के फासले पर ही था। तेजा, क्या बात है? बच्चे स्कूल के अंदर क्यों नहीं जा रहे हैं, जबकि दरवाजा भी खुला हुआ है? मैंने दोस्तों के पास जाकर पूछा, क्या तुम्हें बिल्कुल भी नहीं पता कि हम स्कूल के अंदर क्यों नहीं जा रहे हैं? उसने हैरत से मेरी तरफ देखा। मुझे नहीं मालूम, इसीलिए तो पूछ रहा हूँ। मैंने कहा, स्कूल में आसिफ आ गया है, इसीलिए बच्चे खौफजदा हैं और अंदर नहीं जा रहे हैं। तेजा ने सस्पेंस पैदा करते हुए बताया। ये बात बच्चों को कैसे पता चली कि रात को स्कूल में आसिफ आ गया है? मैंने पूछा। रात को जब हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी, स्कूल से शोर-गुल की आवाजें आ रही थी, तेजा ने बताया। जब रफाकत सबसे पहले स्कूल के अंदर दाखिल हुआ, एक चटाई फिजा से आकर उस पर गिर गई थी और रफाकत खौफजदा होकर बाहर आ गया। इसकी देखा देखी दूसरे बच्चे भी बाहर आ गए, फैजू ने बताया। फैजू और रफाकत की बहुत अच्छी दोस्ती थी। ब्रेक में वो दोनों ही साथ साथ होते थे और दानी, ताहिर इनके घर के दरवाजे के पास बैठकर बातें किया करते थे। मुझे और मेरे दोस्तों को वहाँ बैठना अजीब सा लगता था, इसीलिए हम वहाँ नहीं बैठते थे। ऐसा भी तो हो सकता है कि पड़ोसी या नूर मस्जिद की छत से चटाई उड़कर आ गई हो, मैंने ख्याल जाहिर किया। चौथी क्लास के कमरे की छत पर पाँव छपे हुए हैं। कोई इंसान इस तरह छत पर नहीं चल सकता कि इसके पाँव छत पर हो और जिस्म नीचे की तरफ फिजा में हो, मोहम्मद अली ने कहा। क्या? मैं बुरी तरह चौंक गया। छत पर पाँव छपे हुए हैं? हाँ भाई, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा था, तभी तो मेरे मुंह से चीख निकल गई। उस वक्त अचानक रफाकत पे चटाई आकर गिर गई थी, मोहम्मद अली ने बताया। अब मामला मेरी समझ में आ गया था। बच्चे बाहर क्यों खड़े हैं? तेजा, कहीं तुम्हारे घर का आसेब तो नहीं आ गया? फैजू ने उसे छेड़ा। तेजा के वालिद किशन चंद के वालिद ने घर में पूजा पाठ करने को एक कमरे में मूर्तियां रखी हुई थी। इनका घर गंदे नाले के साथ वाक़ था। बाज़ लोगों का ख्याल था कि इन मूर्तियों की वजह से इस कमरे में आसिफ का अक्सर आना जाना रहता है। पूरी गली में एक हिंदू घराना था। किशन चंद की बल्दिया में मुलाजमत थी। छोटे बच्चे खेलने को इनके घर में जाते रहते थे। इन बच्चों को भी घर में पुरस्कार सरगर्मियां नजर आती थी। बच्चों को खेलने के दौरान ऐसा महसूस होता था जैसे इनके दरमियान और भी मखलूक है जो खेल रही है, लेकिन नजर नहीं आ रही है। तेजा ने मुझे खुद बताया था कि इसके दादा पुरस्कार ताकत के मालिक हैं। जब वो मूर्तियों वाले कमरे में होते थे, किसी बच्चे या बड़े को इनके कमरे में आने की इजाजत नहीं थी। तेजा को अक्सर महसूस होता था कोई इनके दादा के पास से जा रहा है, लेकिन नजर नहीं आता था, सिर्फ महसूस होता था। कभी पंखे का बटन दब जाता और पंखा बंद हो जाता। जब वो पंखा खोलने को जाते तो पंखा खुद ब खुद चलने लगता था। हमारे घर में आसिफ कहाँ से आ गया? तेजा, लोग क्यों कहते हैं कि तुम्हारे घर में आसिफ है? मेरे वालिद कहते हैं कि लोग हमारे भगवान की मूर्तियां घर से निकलवा देना चाहते हैं, इसीलिए ऐसी बातें करते हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। तेजा ने वजाहत की। तुमने खुद खलील को बताया था कि तुम्हारे घर में आसिफ का आना जाना रहता है। वो अक्सर छोटी मोटी शरारत भी करते हैं, फैजू ने कहा। इस बात का सुनकर तेजा ने मेरी तरफ देखा और नजरें नीचे झुका ली। जरूरी नहीं है वही आसिफ हो, मुमकिन है कहीं और से आ गया हो। मैंने तेजा को शर्मिंदगी से बचाने के लिए ये बात की। लगता है कई दिन के लिए हमारी छुट्टियां हो जाएंगी, मोहम्मद अली ने कहा। हेड मास्टर साहब का बच्चों को छुट्टी देने का कोई इरादा नहीं है, वो किसी आमिल को बुलाने गए हैं, रफाकत ने बताया। इस आमिल के यहाँ आने तक हमें यहाँ खड़ा रहना पड़ेगा, मैंने कहा। अचानक मेरी नजर रियाजी पर पड़ी। वो स्कूल के नजदीक रहता था। रियाज, मैं ये क्या सुन रहा हूँ?
ہمارے اسکول میں آصف آ گیا ہے؟ میں نے کہا ہاں یہ سچ ہے، رات میں اسکول سے عجیب و غریب آوازیں آ رہی تھی، محلے والے بھی پریشان ہو گئے تھے کہ اچانک یہ کیسی آوازیں آنے لگی ہیں۔ ریاض نے بتایا۔ کس قسم کی آوازیں تھی؟ مجھے بھی تجسس ہوا۔ میں نے آصف سے متعلق باتیں سنی تھی لیکن کبھی آصف کو دیکھا نہیں تھا۔ جس زبان میں وہ آوازیں آ رہی تھی وہ آوازیں کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ ریاض نے کہا کچھ دیر گزرنے پر ہیڈ ماسٹر ایک عامل جس کا نام غیاث الدین تھا ساتھ لے آئے۔ وہ عامل ایک پستہ کٹ شخص، چہرے پر گھنی داڑھی تھی۔ عامل غیاث الدین ہیڈ ماسٹر کے ساتھ اسکول کے اندر داخل ہو گئے۔ عامل کے ہاتھ میں ایک بوری بھی تھی جو اس نے صحن میں ڈال دی اور پڑھائی کرنے لگا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اس بوری میں کوئی داخل ہو گیا ہو۔ تم کون ہو؟ عامل غیاث الدین نے پوچھا۔ ہم جنات کے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ آواز آئی کیوں آئے ہو؟ ہم اس عمارت میں بسیرا کرنا چاہتے ہیں۔ بوری کے اندر سے آواز آئی۔ کوئی بھی بچہ اسکول کے اندر داخل نہیں ہو رہا تھا، سبھی باہر سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ کیا تمہیں معلوم نہیں یہ بچوں کا اسکول ہے؟ ہاں یہ بات ہمارے علم میں ہے۔ پھر یہاں کیوں رہنا چاہتے ہو؟ ہم خلیلی تار ایک گھر میں اپنے خاندان کے ساتھ رہتے ہیں۔ ایک عامل اپنے انبیاء کے ذریعے پورے خاندان کو اس گھر سے بے دخل کر دینا چاہتا ہے۔ رات میں اس علاقے سے گزر رہے تھے، یہ جگہ ہمیں پسند آ گئی اور ہم نے یہاں خاندان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ اسی لیے رات کو علاقے کے لوگوں کو ڈرانے اور عجیب و غریب آوازیں نکالیں تاکہ لوگ خوفزدہ ہو جائیں اور ان پر ہماری دہشت بیٹھ جائے اور وہ بھول کر بھی اس اسکول میں داخل ہونے کی کوشش نہ کریں۔ یہ بچوں کا اسکول ہے۔ ہم یہاں نہ رہیں تو پھر کدھر جائیں؟ یہ انسانوں کی آبادی ہے، جنات کا انسانوں کی بستی میں کیا کام؟ تم جنگلوں میں اور ویرانوں میں جا کر رہو۔ عامل غیاث الدین نے کہا ہمیں انسانوں کی بستی میں رہنے کی عادت پڑ گئی ہے۔ تمہیں جانا ہوگا ورنہ میں تمہیں جلا کر بھسم کر دوں گا۔ جلا کر بھسم کر سکتے ہو تو کر دو، اب ہم یہاں سے نہیں جائیں گے۔ بوری سے آواز آئی ٹھیک ہے میں اپنا عمل شروع کر رہا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے عامل غیاث الدین نے کوئی خاص عمل شروع کیا۔ تھوڑی دیر گزرنے پر بوری میں سے آوازیں آنے لگی۔ خدا کے لیے ہمیں معاف کر دو، ہمیں جلانا نہیں، ہم یہاں سے چلے جائیں گے۔ اور اگر تم نہیں گئے تو پھر؟ ہم وعدہ کرتے ہیں یہاں سے چلے جائیں گے، پھر لوٹ کر نہیں آئیں گے۔ تم نے جو عمل شروع کیا ہے وہ بند کر دو۔ کیوں؟ اس خاص عمل سے ہمیں بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے میں اپنا عمل بند کر رہا ہوں، تم اپنا وعدہ نبھاؤ۔ بوری آہستہ آہستہ کھولنا کم ہوتی چلی گئی اور اپنی اصلی حالت میں آ گئی۔ لو بھائی، آصف اسکول سے چلا گیا۔ عامل نے کہا یہ واپس تو نہیں آئے گا؟ آصف کو میری طاقت کا علم ہو گیا ہے، اس لیے یہ دوبارہ اسکول میں آنے کی حماقت نہیں کرے گا، خدا کرے ایسا ہی ہو۔ ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی، ہیڈ ماسٹر نے پوچھا۔ کون سی بات؟ آصف کو گندم کی بوری سے کیسے بند کیا؟ یہ ایک خاص عمل ہے، اس کے ذریعے میں آصف کو بوری میں بند کر دیتا ہوں، میں بوری پر ڈنڈے برسانا شروع کر دیتا ہوں۔ میں نے نہ جانے ایسے کتنے ہی شریر جنات کو سیدھا کر کے رکھ دیا ہے۔ عامل نے کہا واقعی ہمیں یہ نظر بھی آ گیا ہے کس طرح جنات کو ٹھیک کرتے ہو۔ ہیڈ ماسٹر نے کہا ویسے یہ دوبارہ نہیں آئیں گے اور اگر دوبارہ آ بھی جائیں تو مجھے اطلاع کر دینا، میں ان کو جلا کر بھسم کر دوں گا۔ عامل نے کہا۔ عامل غیاث الدین کے چلے جانے پر تمام بچے اسکول کے اندر گئے۔ سب بچے حیرت سے اسکول کو دیکھ رہے تھے۔ مجھے تجسس تھا کہ دیکھو چھت پر پاؤں کے نشانات ہیں یا بچے جھوٹ بول رہے ہیں۔ صحن میں چٹائی بھی پڑی تھی جو رفاقت پر آ کر گر گئی تھی۔ چوتھی جماعت میں جا کر میں نے چھت کی طرف نگاہ ڈالی، وہاں واقعی چھت پر پاؤں چھپنے کے نشانات موجود تھے۔ ہم پہلی جماعت میں پڑھتے تھے اسی لیے وہ پہلی منزل پر تھی، اسی لیے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اوپر چلے گئے جہاں سرور صاحب ہمیں پڑھاتے تھے۔ جنات کی لوگوں کو ڈرانے کی کوشش ناکام ہو گئی تھی، جنات دوبارہ پھر کبھی اسکول نہیں آئے۔ وقت گزرنے کے ساتھ یہ واقعہ لوگوں کے ذہنوں سے نکل گیا تھا۔ جن لوگوں نے یہ واقعہ دیکھا تھا ان کے ذہنوں میں یہ واقعہ اس وقت آ جاتا ہے جب آصف کے متعلق باتیں ہو رہی ہوتی ہیں۔